सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं महानूर अरशद। मैं हूं ज़िशान बशीर। हेडलाइंस आप जान चुके खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं। सबसे पहले कराची से आपको खबर देंगे, जहां शाह लतीफ़ टाउन के इलाके में गोली लगने से नन्ही हरमीन की मौत से जुड़ी एक और CCTV फुटेज सामने आ गई। वज़ीर-ए-आज़म ने पंजाब की सियासी सूरत हाल पर आज इजलास तलब कर लिया है। ज़राए के मुताबिक इजलास में पंजाब के बल्दियाती इंतखाबात की हिकमत अमली पर मुशावरत होगी। सूबे में PTI के इंतजामी उमूर पर ब्रीफिंग दी जाएगी, जबकि खैबर पख्तूनख्वा बल्दियाती इलेक्शन के नताइज से मुतालिक रिपोर्ट का जायजा भी लिया जाएगा। मज़ीद जान लेते हैं, अवैस कियानी हमारे साथ मौजूद हैं। अवैस, बताएगा क्या एजेंडा है इस मीटिंग का? जी बिल्कुल, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो है वो एक रोज़ा दौरा करके वापस पहुंचे हैं और सुबह उन्होंने पंजाब के ही मामले पर जो है सूरत हाल पर सियासी सूरत हाल अहम इजलास भी तलब कर रखे हैं। सुबह दिन 1 बजे जो वज़ीर-ए-आज़म हाउस में जो PM की ज़ेर सदर जो इजलास होगा पंजाब की सियासी सूरत हाल का, उसमें जायजा लिया जाएगा। पंजाब के बल्दियाती इंतखाबात की हिकमत अमली पर जो है मुशावरत होगी। पंजाब में जो PTI के इंतजामी अमूर पर भी जो है ब्रीफिंग दी जाएगी और खैबर पख्तूनख्वा इंतखाबी नताइज से मुतालिक रिपोर्ट का भी जायजा लिया जाएगा। और जितने भी जो मामलात हैं उस पर वज़ीर-ए-आज़म जो है वो गाइडलाइंस भी देंगे। बहुत शुक्रिया अवैस कियानी तफसीलात के लिए। इमरान खान बढ़के मारता है लेकिन जेल में था तो रोता था। साकिब निसार अदलिया की तारीख का बदतरीन नाम है। शाहिद खाकान अब्बासी ने नैब कानून तैयार कर लिया था, लेकिन साकिब निसार ने कहा कि इसे पेश किया तो ख़त्म कर देंगे। लाहौर में तकरीब से ख्वाजा आसिफ ने धुआंधार खिताब किया। उनका मजीद क्या कहना था, आपको दिखाते हैं। लोगों ने पूछा, जो लोग आए उन्होंने कहा आपकी जेल में और कौन कौन था? उन्होंने कहा हमारे साथ इमरान खान भी था, और वो चंद दिनों के बाद रिहा हो गया। 4 के 5 दिन रहा, सारा दिन बैठ के रोता रहता। ये जितना दलेर है, जिन्होंने मुंडे ने चढ़ के पिछले 3 साल दियां बड़का मारा, सानू ओदा भी पता है। साकिब निसार जो है इस वक्त जुडिशरी में जो बदतरीन नाम है उनमें एक साकिब निसार का भी नाम। शाहिद अब्बासी साहब ने वो कानून जो है बदलना चाहा, ऐसी तब्दीलियां लाना चाहिए जो इंसाफ के तकाजों के मुताबिक थी। साकिब निसार साहब ने उनको पैगाम भेजा कि अगर आपने इसमें कोई तब्दीली की तो हम स्ट्राइक कर देंगे। एक रात कबल जो है वो टेलीफोन ना बजे होते, ज्वाइंट सेशन वाले दिन ही पीपल्स पार्टी PTI की हुकूमत का जो है वो खात्मा हो जाता। जो KP से स्टार्ट हुआ है ये सिलसिला जो है ये चलेगा, ये कराची तक चलेगा। इमरान खान ने अभी तक जमहूरियत के बूट नहीं पहने। इमरान खान पैर भी पड़ेंगे और जूते भी उठाएंगे। लीगी रहनुमा सरदार अयाज सादिक का कहना है कि अब वो लंदन जाएंगे तो नवाज शरीफ को वापस लेकर आएंगे। मैं मिल के आया, मेरा ख्याल है मेरी मुस्कुराहट आपको बताती है कि हालात क्या है। मेरा मुंह लटका हुआ नहीं है, मेरी बातें खिली हैं। मैं तो मियाँ साहब से यह कह रहा था, मियाँ साहब मैं जा रहा हूँ, कुछ दिनों में आप मेरे साथ ही चलें। दिल तो चाहता है आपको साथ ही लेके जाएं, मगर इंशाअल्लाह अनकरीब मियाँ साहब भी वापस आएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला के घर उम्मीद भी है और बहुत कुछ है, यकीन भी है। अनकरीब मियाँ साहब भी वापस आएंगे और पाकिस्तान देखें, जो भी लेके आए, जिस तरह भी लेके आए खान साहब को, अब उन्हें भी सोचना चाहिए कि इनको रखना पाकिस्तान को तबाही की तरफ ले जाना है। जिस इंसान को ये नहीं पता कि वो कहते हैं कि मुझे टेलीविजन से पता चला कि डॉलर की कीमत क्या हो गई, जिस इंसान को ये नहीं पता वो कहते हैं कि जी बारिशें कम हुई तो गंदम की फसल कम हो गई, जब ज्यादा हुई थी तब भी गंदम खत्म, जब कम है गंदम तो तब भी इनको गिला। सो हमें जितने दिन गुजरेंगे, जितने दिन इमरान खान की हुकूमत रहेगी, पाकिस्तान को खतरा है। और पाकिस्तान जितनी तेजी से खुदा नीचे जा रहा है, अल्लाह ताला से दुआ है, इल्तिजा है कि इसको उस हद तक ना जाने दें जहां वापस लाना मुश्किल हो जाएगा। नए DG जमील अहमद अपने ओहदे का चार्ज लेने नैब लाहौर पहुंच गए हैं। ज़राए के मुताबिक DG नैब लाहौर शहजाद सलीम ने चार्ज अभी तक नहीं छोड़ा। मज़ीद जानेंगे 24 न्यूज़ के नुमाइंदे सऊद बट से। सऊद, नए DG कब तक ओहदा संभाल लेंगे? नए DG नैब लाहौर जमील अहमद ने आज 9 बजे अपने ओहदे का चार्ज बाकायदा तौर पर संभाल लिया है। इसकी बाकायदा एक प्रेस रिलीज़ भी जारी की गई तर्जुमान नैब की जानिब से, जिसमें ये वाज़े किया है कि जमील अहमद आज नैब लाहौर में पहुंचकर अपना चार्ज संभाल चुके हैं, जबकि DG नैब शहजाद सलीम को अवेयरनेस एंड प्रिवेंशन विंग नैब इस्लामाबाद तैनात किया गया है। आज ज़राए की जानिब से ये कन्फर्म किया गया है कि DG नैब लाहौर के तबादले के फ़ौरन बाद नए DG नैब जमील अहमद को कहा गया कि आप फ़ौरन लाहौर पहुँचे और अपने
اپنے عہدے کا چارج سنبھالیں. آج جو ڈی جی نیب لاہور شہزاد سلیم یہاں پر کام کر رہے تھے, انہوں نے تاحال اپنے عہدے کا چارج نہیں چھوڑا. وہ 2 جنوری تک چھٹی پر ہیں. ان سے رابطہ کیا گیا, انہیں بتایا گیا کہ آپ کا تبادلہ ہو گیا ہے. ان کی جانب سے یہ جواب دیا گیا کہ صبح تک کا انتظار کیا جا سکتا ہے, میں چھٹی پر ہوں, فوری طور پر آفس نہیں پہنچ سکتا. لیکن ان کے چارج چھوڑنے کا انتظار بھی نہیں کیا گیا اور جمیل احمد کو فوری طور پر اسلام آباد سے لاہور پہنچنے کی ہدایات جاری کی گئیں. ذرائع کے مطابق چیئرمین نیب جسٹس جاوید اقبال کی خصوصی ہدایات تھی کہ آج فوری طور پر جمیل احمد لاہور پہنچے اور اپنے عہدے کا چارج سنبھالیں. اس تناظر میں نیب لاہور کے اندر جو ایڈمن سیکشن ہے اس کو بھی کہا گیا تھا کہ آپ نیب لاہور کے اندر موجود رہے. جمیل احمد لاہور پہنچتے ہی عہدے کا چارج سنبھالیں گے. ٹھیک 9 بجے انہوں نے باقاعدہ طور پر اپنے عہدے کا چارج سنبھالا ہے اور یہ نیب کی تاریخ میں ایک انوکھا واقعہ رپورٹ کیا جائے گا کہ ایک افسر جس نے عہدے کا چارج نہیں چھوڑا اور ایک نیا افسر جو اپنے عہدے کا چارج لینے پہنچ گیا ہے. اس طرح کی مثالیں نیب کی تاریخ میں نہیں ملتی. جمیل احمد کو کچھ ہی عرصہ قبل نیب کے اندر ڈائریکٹ انڈکٹ کیا گیا. یہ 22ویں گریڈ کے وفاقی سروسز کے ایک ریٹائرڈ بیوروکریٹ ہیں. چیئرمین نیب جسٹس جاوید اقبال نے وزیر اعظم عمران خان کو ایک سمری بھیجی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ 21ویں گریڈ کے ڈی جی کی ایک سیٹ خالی ہے. 3 نام زیر غور تھے جس میں جمیل احمد کو فائنلائز کیا گیا. بعد ازاں 2 روز قبل ہی لاہور ہائی کورٹ میں جمیل احمد کی تعیناتی کے خلاف جو بار ایسوسیشن ہے اس کے صدر نے ایک درخواست دی کہ اس میں رولز آف بزنس کو ملوث خاطر نہیں رکھا گیا. اگر نیب کے اندر کسی افسر کو ڈائریکٹلی اپوائنٹ کرنا ہوتا ہے تو اس کے رولز آف بزنس کے تحت جو فیڈرل لا سیکرٹری ہیں وہ با اختیار ہیں, وہ سمری بنائیں گے اور وہ وزیر اعظم کو بھیجیں گے. لیکن اس میں چیئرمین نیب نے خود ایک سمری انیشیٹ کی جو مکمل طور پر غیر قانونی ہے. جو لاہور ہائی کورٹ ہے اس نے 25 جنوری تک وفاقی حکومت, چیئرمین نیب اور جو نئے ڈی جی نیب تعینات ہوئے ہیں ان سے اس پر جواب بھی طلب کر رکھا ہے. لیکن جو آج ہوا ہے نیب لاہور کے اندر اور ویسے نیب کے ایک ادارے کے طور پر وہ ایک نیا کیس ہے اور اس سے ذرائع کی جانب سے یہ بتایا گیا کہ نیب میں کام کرنے والے افسران بھی تذبذب کا شکار ہیں کہ ایک افسر بہت جس کو شکریہ سعود بٹ, آپ ہمیں تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے. نئے پاکستان میں اشرافیہ مالا مال, غریب کا ہو گیا برا حال. کارپوریٹ سیکٹر نے ریکارڈ منافع سے تجوریاں بھر لیں اور عوام ہاتھ ملتے رہ گئے. وزیر اعظم, وزیروں اور مشیروں نے بڑی کمپنیز کے منافع میں اضافے کو معاشی ترقی قرار دینا شروع کر دیا. زمینی حقائق اور حکومتی دعووں کے پوسٹ مارٹم کے لیے یہ رپورٹ. علی حیدر گیلانی نے پنجاب اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ کھاد ملک میں نایاب ہو چکی ہے. انہوں نے کہا کہ مہنگے داموں بھی کھاد دستیاب نہیں ہے. فرٹیلائزر اس ملک میں نایاب ہو چکا ہے. اس سیزن میں کاشتکار کو جتنی مشکل پڑی ہے اتنے مہنگے داموں پر بھی فرٹیلائزر ہمیں نہیں ملی کہ یہ بمپر کراپس بھی ہوئی. تو ہمارا بنیادی سوال جو ہمارا اپوزیشن کا بنتا ہے اس حکومت کے ساتھ وہ یہ ہے کہ پھر پچھلے 3 سالوں سے ہم اپنی جو ویٹ ہے وہ کیوں امپورٹ کر رہے ہیں. فاطمہ فرٹیلائزرز نے دبئی ایکسپو میں تیسرے کسان ڈے کے موقع پر پاکستان کی زراعت کو فروغ دینے اور عالمی سطح پر اپنے کسانوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے رنگا رنگ تقریبات کا اہتمام کیا. تقریبات میں پاکستان کے زرعی ورثے اور کسانوں کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا. ہر سال 18 دسمبر کو پاکستان میں کسان ڈے منایا جاتا ہے. یہ دن منانے کا آغاز فاطمہ فرٹیلائزرز کی جانب سے ہوا جو طویل عرصے سے پاکستان کے غریب کسانوں کو اہمیت اور پہچان دلانے کے لیے سرگرم عمل ہے. فاطمہ فرٹیلائزرز کے سی ای او فواد احمد مختار کا کہنا ہے کہ پاکستانی کمپنیز کو بین الاقوامی فورمز میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی ضرورت ہے. انہوں نے کہا کہ کسان ہماری قوم کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں. وفاقی وزیر فوڈ سیکیورٹی فخر امام کا کہنا ہے کہ زرعی شعبے کو ماحولیاتی تبدیلیوں کے چیلنج کا سامنا ہے. زراعت کو درپیش چیلنجز سے نمٹنے کے لیے سائنسدانوں کی مدد کی ضرورت ہے. وہ پنجاب یونیورسٹی میں زراعت اور صحت کے شعبے میں ترقی پر عالمی سمپوزیم کے شرکاء سے آن لائن خطاب کر رہے تھے. اس موقع پر وزیر زراعت پنجاب حسین جہانیہ گردیزی نے کہا کہ بائیو ٹیکنالوجی میں ترقی کے بغیر زراعت اور ہیلتھ میں ترقی نہیں ہو سکتی. انہوں نے سینٹر آف ایکسیلنس اینڈ مالیکیور بیولوجی کے تحت کپاس کی نئی قسم CKC3 کی دریافت کو خوش آئند قرار دیا. صوبائی وزیر نے عام کاشت کے لیے پنجاب سیڈ کونسل سے اس کی منظوری پر یونیورسٹی کے سائنسدانوں کو خراج تحسین بھی پیش کیا. کانفرنس میں ترکی، ایران، جرمنی، ملیشیا اور قازقستان کے سائنسدانوں کے علاوہ 4 صوبوں اور گلگت بلتستان کے نامور اسکالرز نے اپنے مقالات پیش کیے.
वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं कि पीटीआई की हुकूमत मकामी कारोबार बढ़ाने, दरामदात के मुतबादिल और बरामदात को फ़रोग़ देने की पॉलिसियों पर अमल पैरा है। वो एंग्रो पॉलीमर एंड केमिकल्स के PVC प्लांट की तोसी तकरीब से खिताब कर रहे थे। वज़ीर-ए-आज़म ने इस कामयाबी पर एंग्रो को मुबारकबाद दी। उन्होंने दीगर कारोबारी इदारों पर जोर दिया कि वो मुल्क की इक़्तिसादी तरक्की के लिए मकामी मैन्युफैक्चरिंग और बरामदात को फ़रोग़ दें। एंग्रो कॉरपोरेशन के सदर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर गयास खान ने बताया कि PVC प्लांट की तोसी पाकिस्तान के पेट्रोकेमिकल्स के मंजरनामे को नई शक्ल देगी। 1 लाख टन इजाफे के साथ PVC प्लांट की पैदावारी सलाहियत 2,95,000 टन सालाना हो जाएगी। इससे न सिर्फ मुल्की ज़रूरत पूरी होगी बल्कि दरामदी मुतबादिल के तौर पर पाकिस्तान को सालाना $240 मिलियन की बचत भी होगी। नोवा ग्रुप ने टेक्नोलॉजी और तकनीकी आगाही की मुंतकिल इतालवी आर्किटेक्ट फर्म के साथ मुआहिदा कर लिया। मुआहिदे के इतालवी सफ़ीर एंड्रियास फेरेरीज और इटली में पाकिस्तानी सफ़ीर जौहर सलीम ने बाहमी तौर पर तौसीक की। इस्लामाबाद में होने वाली तकरीब में इतालवी सफ़ीर H.E. एंड्रियास फेरेरीज, रोम में पाकिस्तान के सफ़ीर H.E. जौहर सलीम, सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट फारीना, चीफ एग्जीक्यूटिव लाहौर सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट इमरान अमीन ने भी खिताब किया। सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री शकील मुनीर और अमेरिका के पाकिस्तान में अताशी माइकल मू भी इस मौके पर मौजूद थे। नोवा ग्रुप के चेयरमैन जुनेद अफजाल चौधरी ने प्रोजेक्ट की अहम खसूसियात पर रोशनी डाली। उन्होंने कहा कि नोवा ग्रुप पाकिस्तान के समाजी और इक्तिसादी हालात को बेहतर बनाने के लिए कोशा है। हम रियल इस्टेट में जिद्दत और मुआशी इस्तात पर यकीन रखते हैं।